औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, कोविड-19 के हवाले से जो हिकमत अमली सिंध हुकूमत की जानिब से अपनाई गई, उसको तमाम सतह के ऊपर सराहा गया कि सही मानों में दुरुस्त औकात के अंदर दुरुस्त वक्त के ऊपर लॉकडाउन लगाया गया और तमाम चीज़ों को एक टाइम के तहत महदूद कर दिया गया। और उसके बाद सईद गनी साहब की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें उन्होंने सही मानों में मेरे दिल की बात की। उन्होंने कहा कि जी तमाम लोग हमारे पास आए, चाहे वो फैक्ट्री मालिकान हो, चाहे वो सनतों के मालिकान हो, चाहे वो स्कूल्स मालिकान हो, चाहे वो हॉल्स मालिकान हो, जितने बिजनेसेस कराची के अंदर काम कर रहे हैं, उन तमाम शोबाजात से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने आकर हमारे सामने ये बात कही कि जी हम एसओपीज को फॉलो करेंगे, हमें अपने अपने तमाम कारोबार खोलने की इजाजत दे दी जाए। लेकिन आज सईद गनी साहब की जानिब से इस बात का शिकवा किया गया, और कहीं ना कहीं ये शिकवा मैं भी कर रहा हूं कि खुदा को हाजिर नाजिर जान के बावजूद होकर अगर ये बात मैं किसी के सामने बोलूं कि एसओपीज का जो सही ख्याल है वो कहीं नहीं रखा जा रहा, तो ये बात गलत नहीं होगी। आप स्कूल्स देख लें, आप मॉल्स देख लें, आप सनतें देख लें, आप फैक्ट्रियां देख लें, या आप एक राशन की दुकान ही क्यों ना देख लें, सही मानों में कहीं पर भी एसओपीज फॉलो नहीं की जा रही हैं। और अब हॉल भी खोल दिए गए हैं, शादी की तकरीबात का सिलसिला भी जारी है, और उस पर अगर हुकूमत समझती है कि 2 किलो के मेकअप के साथ कोई खवातीन जो हैं वो मास्क लगा लेंगी, तो ये उनकी भूल है, क्योंकि ऐसा नहीं होने वाला। मास्क लगाकर तकरीबात में शिरकत अगर हुकूमत ने करानी है तो हुकूमत को यकीनन इसमें नाकामी होगी। ये खुली बात है, इसमें कोई दो राहें नहीं है। और अब स्कूल्स खोल दिए गए, और स्कूल्स मरहलावार खोलने की बातें की गई थी। अगला मरहला 21 सितंबर को आने वाला था, जिसे मौखिर कर दिया गया है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि स्कूल्स में भी एसओपीज का ख्याल नहीं रखा जा रहा। इससे कबल भी एक प्रोग्राम के अंदर एक माहिर तालीम, नाम मैं नहीं लूंगा, उनकी जानिब से वाज़ेह तौर पर मुझे यह बात की गई थी, और यही बात अल्लाह गरी के रहमत करे, अल्लाह जन्नत नसीब करे, एसोसिएशन के सदर शरफुज़्ज़मा साहब मरहूम, जो अपने आखिरी प्रोग्राम के अंदर मेरे साथ ही मौजूद थे, उन्होंने भी यही बात की थी। और उनकी बात दुरुस्त साबित हुई। किस लिहाज से? उन्होंने कहा कि स्कूल्स कुछ ही दिनों में खोल दिए जाएंगे, लेकिन उसके बाद क्या होगा? उसके बाद केसेस में इजाफा हो जाएगा और स्कूल्स को 10 से 15 दिन के अंदर दोबारा बंद कर दिया जाएगा, क्योंकि सही मानों में एक ही बिल में चूहा बार बार जा रहा है। और अगर सूरत हाल देख ली जाए तो पाकिस्तान में सब कुछ मुमकिन है। मेरे अंबानी के ऊपर एक रिपोर्ट पड़ी हुई है जो मैं आप लोगों के सामने पेश करता चलूं कि सही मानों में पाकिस्तान में क्या मुमकिन है। लोग अक्सर पूछते हैं मुझसे, अगर मैं ये बात कर दूं कि पाकिस्तान में वो बातें भी मुमकिन हैं जो कि सही मानों में पूरी दुनिया में कहीं भी मुमकिन नहीं हो सकती, वो काम पाकिस्तान में हो जाता है। कैसे? पाकिस्तान के अंदर एक अफसर को केयर टेकर हुकूमत में लगा दिया जाता है, और वो अफसर भी सही मानों में अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर नहीं आता। वो अफसर आता है महज कमाओ पूत के तौर पे, वो अफसर आता है महज करप्शन करने के लिए। बेनजीर भुट्टो साहिबा का एक प्रोजेक्ट जिसमें गरीब अवाम को प्लॉट्स अलॉट करने की बातें की गई थी, उसी मंसूबे के अंदर ये अफसर, जिनका नाम मैं लेता चलूं तो इनका नाम है इरफान अली अबड़ो साहब, जो कि लॉ ऑफिसर हैं एलडीए के अंदर, और इनको इजाफी चार्ज दे दिया गया है सही मानों में डिप्टी डायरेक्टर लैंड एलडीए का। यानी सही मानों में नवाजिशात पे नवाजिशात और दूसरी जानिब खामोशी। ये मौसूफ कर क्या रहे हैं? इन मौसूफ की जिम्मेदारी यह है कि हर प्लॉट पर, हर फाइल पर 20,000 रुपए नकद सिक्का रायजुल वक्त ये गरीब आवाम से वसूल कर रहे हैं। मजीद इनकी नजर उतारता चलूं, इनकी तारीफें बयान करता चलूं, इनके शान में कसीदे पढ़ता चलूं, तो ये वो ही अफसर हैं जनाबे वाला, जो कि हैं तो डिप्टी डायरेक्टर, लेकिन ये लगे हैं केयर टेकर हुकूमत की जानिब से। और सही मानों में कोई मुझे यह भी बता दे कि केयर टेकर हुकूमत के अंदर कौन सा अफसर आकर अपना कलमदान संभाल सकता है?
केयर टेकर हुकूमत के अंदर कोई अफसर का तबादला तक नहीं हो सकता, यहां पर अफसर तैनात कर दिए गए, किसने पूछ लिया। यह सूरत हाल पाकिस्तान में है। अब बात करते हैं सईद गनी साहब के स्टेटमेंट के हवाले से, वहीं से शुरू करेंगे। दूसरे मरहले में क्या होने जा रहा है। सही मानों में कराची के अंदर वो मसाइल हैं जो कि सही मानों में होने ही नहीं चाहिए, जिसका सामना मुझे और आपको नहीं करना चाहिए। कराची में क्या मसाइल होते हैं? कराची में मसाइल होते हैं गैस प्रेशर के हवाले से, कराची में मसाइल होते हैं बिजली के, कराची में मसाइल होते हैं पेट्रोल के बहरान के, कराची में सड़कें टूटी हुई हैं, कराची वालों के पास पीने का पानी नहीं है, कराची वाले गैर कानूनी तामीरात से नबरदाज़मा हैं, क्योंकि ये मेरा शहर लावारिस है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ सबसे पहले तशरीफ रखते हैं समाजी रहनुमा हैं हुमायूं मिर्जा साहब। बहुत शुक्रिया मिर्जा साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुझे ज्वाइन किया है राना गुलजार ताज साहब ने। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने भी अपना कीमती वक्त इनायत किया। जबकि मेरे साथ सीनियर एनालिस्ट अली मोइनुद्दीन साहब भी मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अली भाई, आपने भी अपना कीमती वक्त इनायत किया। हुमायूं मिर्जा साहब, सिर्फ मेरा ही ये कहना है या सही मानों में आप भी इस बात से जो है वो इत्तेफाक करेंगे कि ये अवाम जिसके फर्द हम भी हैं, ये कहती कुछ है करती कुछ है। हुक्मरानों से वादे किसी बात पे कर लिए गए और हुक्मरानों की तरह ही उन वादों से इन्हिराफ किया गया। कुछ रहनुमाई फरमाइएगा इस पर। देखिए, बात दरअसल ये है कि आपने अपने इंट्रो में कई एक बातें जो हैं वो की हैं। तो सबसे पहले तो मैं जो है ये आपका सईद गनी साहब, क्योंकि तालीम के वज़ीर हैं जी जी, जो उन्होंने SOPs के हवाले से जो डिसीजन लिया है, तो मैं तो समझता हूँ कि ये एक बेहतर उनका अमल है। सही। उसकी वजह यह है कि देखिए, हम उर्दू में कहते हैं कि जान है तो जहान है। अब ऑलमोस्ट यहाँ 5 महीने से ज़्यादा हो गए तालीमी इदारे बंद हुए हुए, तो फिर भी ज़ाहिर है लोग जो ख़ास तौर पे जो प्राइवेट हमारे इदारे हैं, स्कूल्स हैं, उनमें सबसे ज़्यादा उनका भी प्रेशर है। उन्होंने भी ज़ाहिर है लोगों से बच्चों की तनख्वाह आएगी तो वो अपने स्टाफ को पैसे देंगे वगैरह वगैरह। लेकिन अब सूरत हाल कुछ ऐसी है कि अगर कोई स्कूल SOPs को फॉलो नहीं कर रहा तो न सिर्फ ये कि वो ख़ुद अपने आप को, अपने स्टाफ को और तमाम बच्चों की ज़िंदगी को ख़तरे में डाल रहा है। सही। और ये क्योंकि ये वबा सारी दुनिया में आप देख रहे हैं, लोग इससे मुतासिर हो रहे हैं, और ये एक ऐसी वबा है कि किसी शख्स को ये भी नहीं पता, अल्लाह माफ़ करे अगर ये मुझे है तो मुझे भी नहीं पता कि मुझे भी ये है। तो मैं समझता हूँ इस हवाले से तो उनका डिसीजन जो है वो बिल्कुल बेहतर है, अच्छा है। और इसी मैं समझता हूँ कि स्कूलों को अभी बिल्कुल नहीं खोलना चाहिए। लेकिन हुमायूं मिर्जा साहब, सही मानों में मैं स्कूल्स मालिकान से जाके बात करूंगा तो स्कूल्स मालिकान मुझे क्या बोलेंगे कि मॉल्स खुले हुए हैं, ठीक है, दुकानें खुली हुई हैं, ठीक है, दीगर इदारे खुले हुए हैं, फैक्ट्रीज खुली हुई हैं, सनतें खुली हुई हैं, जुलूस रैलियां सब कुछ हो रहा है बराबर। अगर इस सूरत हाल के अंदर भी सिर्फ स्कूल्स को ही टारगेट किया जा रहा है तो उसको मैं क्या समझूं? देखिए, वो बात आपकी ठीक है, लेकिन आप ये तमाम मॉल्स को, शॉप्स को, इनको आप स्कूल से माफ़ कीजिए कंपेयर नहीं कर सकते। अच्छा। क्योंकि आप देखें स्कूलों के अंदर 50-50, 60-60 बच्चे हैं, छोटा सा कमरा है, उसके अंदर तो वो जो डिस्टेंस की हम लोग बात करते हैं और SOPs को फॉलो करने की, वो किसी कीमत पे हम कर नहीं सकते। सही। तो मॉल्स वगैरह में बहरहाल ऐसा है कि वो उन्होंने अपने दरवाजे पे लोगों को खड़ा किया हुआ है, वो उनका टेम्परेचर भी चेक कर लेते हैं। फिर कई जगह मैंने मॉल्स में देखा कि नो सर्विस, नो मास्क, नो मास्क, नो सर्विस, ये इस किस्म के वाक़यात हैं। तो वहाँ पे किसी हद तक आप इसको देख सकते हैं, कवर कर सकते हैं। लेकिन स्कूलों में मैं नहीं समझता, मैं बिल्कुल नहीं समझता कि स्कूल बच्चों को जो है इस तरीके से स्कूल भेज दिया जाए। ये ख़तरनाक वबा है। चलें ठीक है, अख्तर अराई साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं, माहिर तालीम भी हैं, एनालिस्ट भी हैं। बहुत शुक्रिया अख्तर भाई, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। अख्तर अराई साहब, जनाबे वाला बताइएगा, अभी हुमायूं मिर्जा साहब भी यही बात फरमा रहे हैं कि जी इतना मुश्किल काम है इन SOPs को बच्चों से फॉलो करवाना कि सही मानों में हुकूमत भी इसमें नाकाम दिखाई देती है। शरफुज़्ज़मा साहब, अल्लाह गनी के रहमत करे, मरहूम ने ये बात कही थी कि 15 दिन के लिए स्कूल खोले जाएंगे और दोबारा बंद कर दिए जाएंगे, उनकी बात भी दुरुस्त साबित हुई। कुछ रहनुमाई फरमाइएगा। आपने दुरुस्त फरमाया। बेसिकली हुकूमत इस बात में दिलचस्पी नहीं रखती कि हमारे बच्चों का फ्यूचर बेहतर हो। देखिए, शरफुज़्ज़मा साहब की बात दुरुस्त हुई, तमाम लोगों की बातें दुरुस्त हुई,
بات یہ ہے کہ ہمایوں صاحب نے بہت اچھی ایک بات کی کہ جناب مال کے اندر نو ماسک اور نو انٹری کی بات ہوتی ہے. کیا اسکول کے اندر وداؤٹ ماسک انٹری ہوتی ہے؟ ایس او پیز سکھائے جاتے ہیں تعلیمی اداروں کے لیے. تعلیمی ادارے ہی ڈسپلن سکھاتے ہیں, ہم ہی ٹریننگ دیتے رہے ہیں. جتنے بھی ایڈلٹ ہیں وہ تعلیمی اداروں سے ڈسپلن سیکھتے رہے ہیں. وزیر تعلیم صاحب نے دوسرے مرحلے کے اندر 6, 7, 8 کی جو کلاسز کو ملتوی کیا ہے, یہ ایک اچھا فیصلہ نہیں ہے, اس سے بہت بڑا نقصان ہے. میں مانتا ہوں کہ جن اسکولوں نے چھوٹے بچوں کو بلایا تھا وہ صحیح نہیں کیا تھا, وہ سعید غنی صاحب کا ایک صحیح فیصلہ تھا, مگر اس کی سزا سب کو نہیں دینی چاہیے. جب انکوائری پہ معلوم یہ ہوا کہ وہاں والدین کا اتنا زیادہ پریشر تھا کہ وہ بچے گھر میں بہت پریشان ہو رہے ہیں. آپ کیمرہ لے کر نکلیے, آپ جا کے فیڈ بیک لیجئے. 10 میں سے آپ کو 8 لوگ یہ بتائیں گے خدا کے لیے اسکول کھول دیجئے. بات یہ ہے کہ تعلیم جس جگہ دی جاتی ہے, اگر کسی اسکول کو ہم کہتے ہیں کہ آپ سیل کر دیجئے, اگر آپ مطمئن نہیں ہیں سیل کر دیجئے. اصل میں اگر وزٹ کیے گئے سرکاری تعلیمی اداروں کو وزٹ نہیں کیا گیا. سرکاری تعلیمی ادارے کراچی شہر میں بہت کم تھے. سعید غنی صاحب اگر دورے پہ نکلے بہت اچھا کام کیا. راستے میں ان کو 1 اسکول سرکاری نظر آیا اور 9 اسکول جو تھے ان کو انہوں نے پرائیویٹ وزٹ کیے اور انہوں نے خود پرائیویٹ اسکولوں کی تعریف کی ہے. اب ایک تو یہ ہے کہ یہ ڈر تھا کہ سرکاری اسکولوں میں انتظامات مکمل نہیں ہیں, وہاں صفائی نہیں ہے, ڈیسک پہ مٹی پڑی ہوئی ہے اور وہاں پر وہ ایس او پیز کی چیزیں موجود نہیں ہیں. ایسا نہ ہو کہ میڈیا چلا جائے وہاں پر, میڈیا نہ دکھا دے وہاں پہ جو خامیاں اور کمزوریاں. لیکن اختر علائی صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ نجی اسکول کی تعریف سعید غنی صاحب نے کی ہے, وزٹ پہ تعریف کر دی, پریس کانفرنس میں برائی کر رہے ہیں, سمجھ سے بالا تر رہی ہے بات. دیکھیے بیسکلی جو آبجیکٹو تھے, دیکھیے بہت موضوع ہمارے تعلیمی وزیر, ہم ان کی قائل ہیں, ان کی باتوں سے وہ کسی نہ کسی طریقے سے نمبر گین کر جاتے ہیں, مگر یہ بیسکلی دیکھنا یہ پڑتا ہے کہ آپ یہ تو دیکھیں آپ نے 3 دن ہوئے ہیں اور آپ کے 12 تاریخ سے آپ نے اسٹارٹ کیے جو ٹیسٹ تھے اور اس کا ڈیٹا آپ نے گھما پھرا کے دے دیا کہ 2.4% جو ہے وہ پازیٹیو آیا ہے. اس ڈیٹا کو ہم بلیو ہی نہیں کرتے. آپ اس میں یہ بتائیے سرکاری اسکول کا کتنے سیمپل لیے گئے, پرائیویٹ اسکول سے کتنے لیے گئے, سرکاری اسکول میں سے کتنے پازیٹیو آئے, پرائیویٹ اسکول سے کتنے پازیٹیو آئے, الگ الگ ڈیٹا دیجئے. ایک ہی لاٹھی سے مت چلائیے, کیونکہ سرکاری اسکولوں کی سہولیات اور پرائیویٹ اسکولوں کی سہولیات میں بہت بڑا فرق ہے. پرائیویٹ اسکول کی کوالٹی میں اور سرکاری اسکولوں کی کوالٹی کے اندر بہت بڑا فرق ہے. ہم یہ نہیں مانتے کہ پرائیویٹ اسکول کے اندر معیار قائم نہیں کیا گیا, ایس او پیز پہ عمل نہیں کیا گیا, 10 گنا زیادہ بہتر عمل کیا گیا, مگر اس کا ڈیٹا الگ شیئر کیجئے. آپ بتائیے. لیکن آرائی صاحب جو 15 اسکولز بند کیے گئے وہ 15 کے 15 نجی اسکولز ہیں جن کو سیل کیا گیا, 11 خیبر پختونخوا میں ہیں, 4 سندھ کے اندر ہیں. کچھ بتائیے گا سر. بالکل صحیح فرمایا, اسی طرح سے ہے, مگر اس وقت ہم صرف سندھ کی بات کریں گے. مجھے سندھ کا ڈیٹا چاہیے. میں سوال سر 4 اسکول سیل کیے ہیں سندھ کے اندر. پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کا صوبائی صدر ہوں میں. آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن اور ہماری 35 ایسوسیشنز ہیں, سکھر کشمور سے لے کر کراچی تک, وہ تمام ہمارے اتحادی ہیں. یہ سب آپ سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ ایک ہی لاٹھی کے ساتھ سرکاری اسکولوں کو, ایک ہی لاٹھی کے ساتھ آپ کیوں پرائیویٹ اسکولوں کو ہانکتے ہیں. ہمیں ڈیٹا الگ الگ دیجیے, ہم آپ کی بالکل سپورٹ کریں گے. جو آپ سیل کرنا چاہتے ہیں, جہاں پر ایس او پیز نہیں عمل کیا جاتا آپ سیل کر دیجئے. ہم اس کو کھلوانے کے لیے نہیں آئیں گے, وہ والدین خود کھلوائیں گے جنہوں نے اپنے بچوں کو زبردستی وہاں بھیجا تھا, پرائمری بچوں کو بھیجا تھا, کیونکہ وہ چھوٹے چھوٹے گھر ہوتے ہیں, بہت پریشان ہیں والدین. آپ کیمرہ لے کے نکلیے تو صحیح باہر. لیکن آرائی صاحب معذرت کے ساتھ یہ بات بھی میرے سامنے سے اور یہ چیز بھی میری گنہگار آنکھوں کے سامنے سے گزری ہے کہ آپ نے جو سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ ڈالی تھی اسکول کے حوالے سے, اس میں ایک محترمہ کا کامنٹ آیا ہوا تھا کہ میں اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجوں گی. یہ تو سوشل میڈیا پر بھی لوگ انحراف کر رہے ہیں اپنی بات سے. دیکھیے بات یہ نہیں ہوتی, کسی ایک چیز کو, ایک بیان کو آپ ہائی لائٹ کر دیجئے تو وہ جسٹس نہیں ہے. جسٹس وہ ہے کہ میرٹ کیجئے. آپ 100 لوگوں کا انٹرویو لیجئے اور ایمانداری سے 100 کے 100 انٹرویوز کو جو ہے آپ شائع کیجئے. آپ پرسنٹیج دیکھیں گے. گیلپ سروے اسی طرح ہوتا ہے
جو سروے کرنے والی کمپنیز ہوتی ہیں، ادارے ہوتے ہیں، ایسے ہی سروے کرتے ہیں. انہوں نے ایسے ہی 85% اور 90% کا ڈیٹا نہیں دے دیا کہ 90% پیرنٹس یہ چاہتے ہیں اسکول کھل جائے. اس کے پیچھے ان کی ریسرچ ہے، ان کے پاس ایویڈنس موجود ہے. ہاں، آپ ایک کسی بیان کو ہائی لائٹ کر دیجئے، اس کو آپ وائرل کر دیجئے جو کہ آپ کی فیور میں ہے. چلیں عنائی صاحب، آخر میں چاہوں گا کوئی مطالبہ اگر آپ کا ہے تو میں آپ کو پلیٹ فارم مہیا کر رہا ہوں، آپ حکومت سے کر سکتے ہیں، پھر میں آگے بڑھوں گا. ہم حکومت سے پہلا مطالبہ کر چکا کہ ہمیں گورنمنٹ کا ڈیٹا الگ دیا جائے اور پرائیویٹ اسکول کا الگ دیا جائے اور ہماری ایسوسی ایشن کی مانیٹرنگ کمیٹی بنائی جائے. ہمیں اجازت دی جائے کہ پرائیویٹ اسکول کی ایسوسی ایشن کی کمیٹی سرکاری اسکولوں کی مانیٹرنگ کرنے کا جائے دورہ کرے اور ان کو وہاں پر ویڈیوز بنانے کی اجازت دی جائے. آپ کو ہم دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر کے دکھا دیں گے کہ پرائیویٹ سرکاری اسکولوں کے اندر کیا حال ہے. وہاں ٹوائلٹ تک نہیں ہے، پانی پینے تک کا نہیں ہے، ہاتھ دھونے کا پانی موجود نہیں ہے. وہاں کہاں سے ایس او پیز ہوں گے؟ وہاں ابھی تک انہوں نے وہ جو یو این او سے 11 اضلاع کے اندر مدد لی ہے اور مختلف 3-4 اداروں سے مدد لی ہے، وہ کہاں گئی؟ سینیٹائزنگ گیٹ وہ کہاں گئے؟ تمام اداروں کو ابھی تک ملے ہی نہیں ہیں. ہمیں اجازت دیجیے، ہم جاتے ہیں سرکاری اسکولوں کا، ہم جا کے وہاں وزٹ کرتے ہیں، ایمانداری سے کریں گے اور آپ کا بھی ایک نمائندہ ساتھ موجود ہونا چاہیے. نہیں، میں خود ہوں گا سر آپ کے ساتھ، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. بہت شکریہ اختر عنائی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد میں بڑھوں گا کراچی کے ماسٹر پلان کی طرف، کیونکہ اب آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ صرف کراچی ہی کیوں دکھائی دے رہا ہے. سندھ کے اور بھی 17 جو ہے وہ شہر موجود ہیں جن کے لیے اب تک سندھ حکومت اور وفاقی حکومت کی جانب سے کسی بھی قسم کے پیکج کا اعلان نہیں کیا گیا ہے. ان سے کیا دشمنی اور یہاں پر کون سی اپنائیت؟ ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. کراچی کے ماسٹر پلان کے حوالے سے وزیر اعظم عمران احمد خان نیازی صاحب نے کہہ دیا ہے کہ جلد سے جلد مکمل کر لیا جائے. اب آوازیں کراچی سے ہٹ کر انٹیریئر سندھ سے اٹھ رہی ہیں اور آج جو رپورٹ منظر عام پر آئی ہے اس کے تحت کراچی سمیت سندھ میں اگست کی بارشوں کے اندر اگر گن لیا جائے تو 136 گھروں سے جنازے اٹھے ہیں اور 86 افراد جو ہیں وہ اب بھی اسپتالوں میں زیر علاج ہیں. 15,233 دیہات بری طریقے سے متاثر ہوئے ہیں. 10,94,150 ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، جبکہ 5,729 پختہ اور 71,614 کچے مکانات مکمل تباہ ہوئے ہیں. صوبے بھر میں 45,961 جانور حادثات میں ہلاک ہوئے ہیں. یہ رپورٹ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی جانب سے جاری کی گئی ہے. رانا گلزار تاج صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے میرے ساتھ موجود ہیں. رانا صاحب، اتنی بری حالت اور اس کے بعد بلدیاتی انتخابات بھی آپ لوگوں کی گزارش کے اوپر روک دیے گئے ہیں، بلدیاتی حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی. وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ ماسٹر پلان جلد جاری کیا جائے. سندھ کے 17 شہروں کا کیا اثر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ محمد علی بھائی. دیکھیے محمد علی بھائی، پاکستان پیپلز پارٹی نے تو شروع دن سے ہی جب سے یہ حالات ایسے ہوئے ہیں تو ہماری کوشش ہے کہ اس کو جلد سے جلد مکمل کیا جائے. جو بھی ماسٹر پلان کے حوالے سے، سندھ کے حوالے سے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے پورے سندھ میں وزٹ کیا ہے اور بار بار وزیر اعظم صاحب سے گزارش کی ہے کہ وزیر اعظم صاحب آپ نے کراچی پہ مہربانی کی ہے، آپ سندھ کا بھی دورہ کریں، سندھ میں بھی آ کر دیکھیں جو تباہی اور بربادی سندھ میں ہوئی ہے، اس پہ بھی آپ مہربانی کریں تاکہ یہاں آ کے آپ وزٹ کریں گے، اپنی آنکھ سے دیکھیں گے. تو ہم تو بار بار وزیر اعظم صاحب سے گزارش کر رہے ہیں، آج بھی گزارش کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب آئیے، آپ سندھ کا وزٹ کریں. سندھ میں جو حالات ہیں، مویشی لوگوں کے مر گئے، فصلیں تباہ ہو گئیں، گھر گر گئے، جو صورتحال ہے اگر وہاں پر بھی یہ مینجمنٹ یہ چیزیں سروے کیا جائے اور اس چیز سے ان کو بھی مستفید کیا جائے تو ہماری گزارش تو وزیر اعظم صاحب سے بدستور ہے اور وزیر اعظم صاحب کو آنا چاہیے، مہربانی کرنی چاہیے. ہم سندھ کے لوگ بھی ظاہر ہے پاکستان کا حصہ ہیں، کراچی ہے، سندھ ہے پورا، تو وزیر اعظم صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں، وزٹ کریں اور اس کو مانیٹرنگ بھی کریں. اور حکومت سندھ جو ہے اپنا کام کر رہی ہے، سروے کر رہی ہے باقاعدگی. لیکن رانا صاحب، حلیم عادل شیخ صاحب فرما رہے ہیں کہ جہاں پر بلاول بھٹو صاحب کا ہیلی کاپٹر لینڈ ہوا تھا اس سے چند قدم کے فاصلے پر میں نے امداد بانٹی ہے. خرم شیر زمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جتنے وزٹ بلاول صاحب نے کیے اس میں انہوں نے کوئی امداد کی بات نہیں کی، کسی پیکج کی بات نہیں کی، کسی مدد کی بات نہیں کی. انہوں نے بلدیاتی انتخابات کا چورن بیچا اور وہ واپس آ گئے.
बल्दियाती इंतखाबात की जो जहाँ तक ताल्लुक़ है उसका अभी तक जो है सर्वे जो मरदमशुमारी हुई थी जी जी, हल्का बंदी तो हल्का बंदियाँ वो दुरुस्त नहीं हुई थी। हमारा उस पर रिजर्वेशन मौजूद है, हमने बड़े इख्तलाफात किए। 2017 में भी जो हल्का बंदी हुई नोटिफाई नहीं हुई। सही। जो इलेक्शन हुए वो 99 की जो मरदमशुमारी हुई थी उस पर हुआ, तो उसी पर हुआ। जब नई हल्का बंदी आए तो नया मरदमशुमारी होनी चाहिए, नोटिफाई होना चाहिए, वो नोटिफाई नहीं हुआ। तो सीएम साहब ने भी ये कहा कि सबसे पहले नोटिफाई होना चाहिए, हल्का बंदी नए सिरे से होनी चाहिए या मरदमशुमारी आप नए सिरे से कराएं, क्योंकि ये जो मरदमशुमारी थी ये सही नहीं थी। तो हमारे इस पर इख्तलाफात थे। अब जाहिर है आपने इतना लंबा जो है वो खींच दिया है ना सर, कि अब जो है वो मर्दमशुमारी होगी, फिर हल्का बंदियां होंगी, फिर बल्दियाती इंतखाबात होंगे। मतलब आवाम तो ये सोच रही है ना कि गई भैंस पानी के अंदर। सर शुरू से हमारा मौक़िफ़ रहा है जी, हमने शुरू से मौक़िफ़ रहा है कि जी आप इसकी हल्का बंदियां दुरुस्त करें। एमक्यूएम का भी मौक़िफ़ रहा है, हमारा भी मौक़िफ़ रहा है, बाकायदा एहतजाज भी हमने किया, तमाम स्टेक होल्डर्स तमाम ने कि जी ये मरदमशुमारी सही नहीं है, इसको कलअदम करार दिया जाए, सही मरदमशुमारी की जाए, सही हल्का बंदियां की जाए। जो सुनी नहीं हमारी, तो हमारी आज भी गुजारिश है कि सही हल्का बंदी होनी चाहिए, मरदमशुमारी भी दुरुस्त होनी चाहिए, ताकि सही तरीके से ये काम हो सके। और इसमें टाइम लगेगा। अगर इसको बेहतर अंदाज में करें तो इलेक्शन जल्दी हो जाएंगे, लेकिन पिछले ही अगर हल्का बंदी पे इलेक्शन कराएंगे तो ये हमें काबिल कबूल नहीं है। चलें, ठीक है। से जहां तक इमदाद की बात की, चल देखिए जहां तक पीपुल्स पार्टी ने इमदाद जो भी है, तमाम लोगों को इमदाद, ये जरूरी नहीं है कि बताया जाए इमदाद है, जो भी हो सकता है वो कर रहे हैं। अच्छा। वज़ीर आज़म साहब ये मेहरबानी करें कि जो कराची के लिए जिस तरह पैकेज का ऐलान किया है, तो अगर इंटीरियर का भी विजिट करें और उसको भी बाकायदगी से मॉनिटरिंग करके देखें, तो वज़ीर आज़म साहब उसका ऐलान करें। ठीक है, खुर्रम शेख ज़मान साहब या हलीम आदिल शेख साहब ये फरमा रहे हैं, तो उन्होंने भी बहस किया, वो राशन जो तकसीम किया वो टेंट्स दिए सर, उन्होंने खैमा बस्तियां कायम करके दी हैं वहाँ पे। देखिए वो तो बहुत से लोग कर रहे हैं, एनजीओज भी कर रही हैं। तो सिंध हुकूमत की भी कोई एक आर्जी आराम का मौजूद होगी ना सर, जहाँ पे वो लोगों को बसाया हुआ होगा? नहीं है, सिंध हुकूमत ने कितनी है सर सपोर्ट किया है, जहाँ जहाँ स्कूल हैं या जो उसी जगहों पर हैं, अच्छा, उन्होंने रखा है, और खाने पीने के लिए भी चीजें दी हैं सिंध हुकूमत ने। ऐसी बात नहीं है कि सिंध हुकूमत, देखिए चेयरमैन साहब पूरे पाकिस्तान का विजिट कर रहे हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में जा रहे हैं। हमारे लिए सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान सब एक है। ठीक है, हम इस पर ये बात नहीं करेंगे। हम जहाँ जहाँ मुश्किल होगी चेयरमैन साहब वहाँ जाएंगे, भले पंजाब हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, बलूचिस्तान हो, जहाँ जहाँ मुश्किलात हैं, कुदरती आफात है, चेयरमैन साहब जाएंगे, आवाज़ उठाएंगे, और जो हमसे मदद हो सकेगी वो भी करेंगे। चलें, ठीक है। एनालिस्ट अली मोइनुद्दीन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अली भाई, एक चीज़ मेरे समझ से वालातर है, मुसलसल एक ही बात की जा रही है, मास्टर प्लान, मास्टर प्लान, मास्टर प्लान। मास्टर प्लान के लिए जो कमेटी शामिल बनाई गई है, तश्कील दी गई है, उसमें एक भी कोई मास्टर तो शामिल किया नहीं गया, और मास्टर प्लान की बातें की जा रही हैं। क्या लगता है सर, आगे आने वाले वक्तों में कौन सा मंजन और कौन सी लॉलीपॉप आने वाली है? देखें, जब तक इस पे अमली इक़दाम शुरू नहीं होते तब तक तो हम कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि वादे तो बहुत सारे किए गए। 162 अरब भी देने के वादे किए गए फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से। सही। सिंध गवर्नमेंट अपनी जगह पे जो है वादे कर रही होती है। बात यह है कि हमें ये देखना चाहिए कि हमें सियासत को एक तरफ करके अवाम के लिए क्या करना है। और कराची की बदकिस्मती ये रही है कि कराची के साथ आज तक किसी ने जो है वो अच्छा सलूक नहीं किया। सब ने जो है वो अपने मुफादात को कैश किया और उसके बाद आगे चलते बने। अभी भी अगर हम मास्टर प्लान की बात करें, पहले जो बयानात आए उसमें कहा जी हम 3 साल का मास्टर प्लान बना रहे हैं। 3 साल अगर देखा जाए तो 3 साल बाद तो इस गवर्नमेंट का जो है वो जाने का वक्त होगा, नए इलेक्शन का वक्त होगा। सही। उसके बाद जो है वो उस वक्त तक कितना काम होता है कितना नहीं होता। अब ये कह रहे हैं जल्दी करेंगे। आपने जो पेमेंट शेड्यूल दिए हुए वो 3 साल के दिए हुए, अभी ये आपस में एग्री नहीं हो रहा है। सिंध गवर्नमेंट कह रही है कि जी इसमें से ज़्यादा फंड हमने करने हैं। ये सारी चीज़ें हैं, सिर्फ अभी तक बयानात चल रहे हैं। एक भी कील कहाँ पे लगाई है या एक भी ईंट कहाँ पे लगाई है वो अभी तक वादे नहीं की है कि कहाँ पे इन्होंने शुरू की है और किस तरीके से कर रहे हैं, वो चीज़ें अभी नहीं हुई हैं। और जो प्लान बना रहे हैं वो भी, यानी उसमें अगर देखा जाए तो कराची के कितने नुमाइंदे हैं जो कराची में बैठे हुए हों, ऑन ग्राउंड बैठ के काम कर रहे हों। कोई इस्लामाबाद में बैठा हुआ है, कोई कहीं बैठा हुआ है, 1-2 कराची में भी सीएम साहब जो हैं उनकी कमेटी के वो कराची में हैं। तो बात ये है कि जब तक आप प्रॉपर यहाँ पे आके विजिट नहीं करेंगे, यहाँ के मसले देखेंगे नहीं,
प्राइम मिनिस्टर साहब ने विजिट किया, एक दिन में आप पूरे कराची को जो है सर्वे नहीं कर सकते, या आपकी टीम जो है सर्वे नहीं कर सकती, आपको टाइम देना चाहिए। जो पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है इसमें सही बात है कि आपको जो है यहाँ पे आके टाइम देना चाहिए और यहाँ पे रहकर देखना चाहिए। आप कम से कम आप खुद नहीं आ सकते तो अपने नुमाइंदों को भेजना चाहिए जो इसको मास्टर प्लान को लेकिन अली मोइनुद्दीन साहब, अगर प्राइम मिनिस्टर साहब के हवाले से कह लिया जाए तो प्राइम मिनिस्टर साहब तो ये कह रहे हैं कि हमारे पास तो मुल्क चलाने के लिए पैसा नहीं है। दूसरी बात ये कि जो पैसा बिल फर्ज अगर आ भी गया 1100 अरब रुपए, जो कि उम्मीद आवाम को है कि आ जाएगा, आ भी गया तो वो खर्च किसके हाथ से होगा, यही सवाल ऑपोजिशन वाले भी कर रहे हैं और यही सवाल उनके इत्तेहादी भी कर रहे हैं। थोड़ी सी रहनुमाई फरमा दें इसमें। देखें, फेडरल गवर्नमेंट को एतबार तो अपने इत्तेहादियों पे भी नहीं है। सही। अगर आप जो है वो प्रीवियस एग्जांपल देखें, जब 162 अरब रुपए की बात आई थी तो उन्होंने कहा जी हमने कहा है लेकिन हम सिंध गवर्नमेंट को नहीं देंगे, हम मेयर कराची के जरिए करवाएंगे। अब तो इत्तेहादियों का मेयर जो है वो भी अपनी मुद्दत पूरी कर चुके हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो अगर उनको फेडरल को सिंध पे एतबार नहीं है, सिंध गवर्नमेंट पे, और उस वक्त जब अपने इत्तेहादियों पे मेयर पे भी एतबार नहीं था, तो फेडरल या तो खुदा के काम करे यहाँ पे, और वो भी मुमकिन नहीं है। 18वीं तरमीम आ जाएगी, 18वीं तरमीम बीच में आ जाएगी। सही। तो मैं वही कह रहा हूँ कि अभी तक सिर्फ बयानात चल रहे हैं, करना किस तरीके से उसकी तरफ कोई भी नहीं आ रहा। अच्छा चलें ठीक है। हुमायूं मिर्जा साहब, जनाबे वाला बताइएगा सर, लोग, मैं किसी भी सियासतदान से पूछूं चाहे वो हुकूमत से ताल्लुक रखता हो या अपोजिशन से ताल्लुक रखता हो, वो बोलता है जी फलां शहर में भी तो ये होता है, फलां मुल्क में भी यही होता है। मैं सिर्फ एक सवाल यहाँ पे पूछता हूँ कि जी तमाम ममालिक का मवाजना कर लिया जाए, मेट्रोपॉलिटन सिटी के साथ ऐसा कहाँ होता है कि मेट्रोपॉलिटन की सिटी की सड़कें बर्बाद हो, वहाँ पीने का पानी ना हो, सेवरेज के पानी की बहुतात हो, वहाँ पे पेट्रोल ना मिल रहा हो, गैस नहीं मिल रही हो, बिजली ना मिल रही हो। सही मानों में ये मेट्रोपॉलिटन सिटी जो है सिर्फ विकीपीडिया की वेबसाइट पे ही रही है। देखें, बात यह है कि जिस तरफ ये अभी ये राना साहब ने इशारा किया, बेसिक बात वही है कि जब आप यहाँ पर सेंसस कराएंगे ना नज़रिया ज़रूरत से हट के, तो एक सही पहले तो आदाद व शुमार पता चले कि कराची में टोटल आबादी जो है वो कितनी है। अब वो बताते हैं कि 1.5 करोड़ यहाँ के रहने वाले जो लोग हैं और मुख्तलिफ सियासी जमातों के सर, ये तो मजाक है, 1.5 करोड़ तो एक हल्की की हुई। वो कहते हैं 3 करोड़ से ऊपर आबादी है। मैं भी इस बात को एडमिट करता हूँ। सही। अब सवाल ये है कि अगर वो 3 करोड़ की आबादी है और आप 1.5 करोड़ दिखा रहे हैं, तो कोई भी मेयर हो, कोई भी वो हो, बजट वही 1.5 करोड़ के हिसाब से उनको पैसे मिलेंगे। सही। जब वो 1.5 करोड़ के हिसाब से पैसे लेंगे तो कोई भी होगा वो फेल हो जाएगा। ये तो एक बात है। बात ये दूसरी कि मैंने तो आपसे पहले कहा था, मैं पहले आपके प्रोग्राम में कह के गया हूँ कि अगर आप मेरी राय वहाँ पूछते हैं तो मैं तो इस कानून को, ये जो बल्दियात का कानून बना हुआ है, मैं तो इसको स्टेट विद इन दी स्टेट का कानून मानता हूँ। ये मुसीबत गले पड़ी रहेगी, होना होना कुछ नहीं है। एज फार एज द फेडरल गवर्नमेंट इज कंसर्न, तो अली भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं कि उन्होंने तो पहले भी कहा था कि 162 अरब रुपए देंगे, और उनके वो शिबली फराज साहब बैठ करके कहते थे हम तो 1 रुपया नहीं देंगे, पैसे अगर हमारे पास हों तब भी नहीं देंगे। बात यह है कि कुछ भी है, वो सिंध में इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। आप ये तो कहते हैं कि जी 12 साल से पीपल्स पार्टी वहाँ पे रूल कर रही है, तो पीपल्स पार्टी को लोग वोट दे रहे हैं ना सिंध के, सही, इसलिए रूल कर रहे हैं। अच्छा, तो सवाल ये है कि इस तरीके से आपको अल्टीमेटली वो पैसा देना चाहिए। दूसरी बात, और जाहिर है इलेक्टेड नुमाइंदों को ही आप देंगे। अच्छा, 18वीं तरमीम उस वक्त तो बड़ी अच्छी लग रही थी और मैं भी बड़ा उसका हामी था, लेकिन जब मैंने उसको ज़रा तफसील से उसको पढ़ा तो चीज़ें उसमें बहुत अच्छी हैं मगर इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। और यही 18वीं तरमीम जो है ना वो पीपल्स पार्टी के गले पड़ गई, क्योंकि एक फेडरेशन की जो जमात थी जी वो सिमट के सिंध में आ गई। ये सबसे बड़ा नुकसान है। ये 18वीं तरमीम की वजह से हुआ? बिल्कुल ये मेरा मानना है। अच्छा, ये 18वीं तरमीम की वजह से हुआ। और देखिए यहाँ पर जो भी बिहाइंड द कर्टेन फोर्सेस हैं उनको भी ये सोचना चाहिए, जो ताकतवर लोग हैं, कि जब आप किसी फेडरेशन की जमात को दीवार से लगाते हैं तो अल्टीमेटली आप अपने मुल्क को कमज़ोर करते हैं। तो इन चीज़ों की तरफ गौर करने की ज़रूरत है। दूसरी आपने बात की गैस की या बिजली की, तो यहाँ पर सिस्टम अगर अपग्रेड हो, अच्छा सिस्टम हो, तो इन मामलात को टैकल किया जा सकता है, क्योंकि गैस भी हमारे यहाँ वाफिर मिकदार में। सही। अभी से ये हाल है कि लोगों के यहाँ 11 बजे रात को
وہ آپ گھر والے شکایت کرتے ہیں کہ گیس نہیں آ رہی ابھی سے، اور پھر آگے پورا اب آپ دیکھیں ونٹر کا سیزن ہے تو اس وقت کیا حال ہوگا. تو یہ ساری باتیں ہیں، اس پہ غور کرنا چاہیے، اور یہ روزانہ یہ ایک دوسرے کو کرٹیسائز کرنا بند کریں. دیکھیے آپ کچھ بھی کہیے، جی یہ جو گورنمنٹ تھی 2008 کی، جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، زرداری صاحب صدر تھے، تو زرداری صاحب نے مختلف نظریات کی جماعتوں کو اکٹھا کر کے اور گورنمنٹ فارم کی تھی. اچھا، اس میں ANP بھی تھی، اس میں MQM بھی تھی، اس میں فضل الرحمان صاحب بھی تھے. انہوں نے سب نے مل کر کے ناظرین آج کہتے ہیں کہ اس مفاہمت کے تھال میں سے نا سب نے نوالے سمیٹ لیے، حاصل وصول کچھ نہیں ہوا. آپ میں وہی اسی طرف اشارہ کر رہا ہوں. جی اب مطلب میں تو اس پیپلز پارٹی کو ڈھونڈ رہا ہوں کہ جس کا نعرے لوگ لگاتے تھے کہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر، اور یہاں جو چیئرمین بلاول صاحب ہیں وہ آواز لگاتے ہیں، نعرہ لگاتے ہیں مرسوں مرسوں سنڈ نہ ڈیسوں. بھائی یہ نعرہ لگاؤ مرسوں مرسوں پاکستان نہ ڈیسوں. یہ تھوڑی ہے کہ آپ نے اتنی بڑی جو جماعت جس میں آپ کے لیڈران کی قربانیاں، کارکنوں کی قربانیاں، آپ نے ان سب کو بالائے طاق رکھ دیا ہے. اس طریقے سے معاملات جو ہیں وہ نہیں ہوں گے. اور یاد رکھیے، یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا، میں پھر کہہ رہا ہوں، یہ الیکشن پہ بہت بڑا کوسچن مارک ہے. صحیح. یعنی جو جینون پولیٹیکل فورسز ہیں اس ملک کے اندر، ان کے سامنے نان پولیٹیکل لوگوں کو لا کر کھڑا کر دیا گیا ہے، اور یہ خطرناک بات ہے. گلزار تاج صاحب، اور ایز فار ایز دی NRO از کنسرن، تو یہ APC میں جا رہے ہیں. جی جی APC میں یہ مطالبہ کریں، یہ کہیں ہم جو ہے پاکستان کے عوام کے لیے آپ سے NRO مانگ رہے ہیں الیکشن کا، اس ملک میں فوری الیکشن کرائیں. چلے ٹھیک ہے. رانا گلزار تاج صاحب، جناب والا بتائیے گا سر، جو باتیں ہمایوں بھائی نے کی ہیں، اگر پورے سمندر کو کوزے میں سمیٹ لوں تو آپ لوگوں نے اپنے پیر پہ کلہاڑی نہیں ماری ہے، بلکہ کلہاڑی رکھی ہوئی تھی، آپ لوگوں نے پیر مار دیا جا کے. 18ویں ترمیم کی وجہ سے آپ لوگ صوبے میں محدود ہو گئے. دوسری بات یہ کہ اگر میں PTI والے سے کسی نے پوچھ لوں کہ جی 162 ارب آپ نے 18ویں ترمیم کے تحت سندھ کو کیوں نہیں دیا کراچی میں لگانے کے لیے، انہوں نے کہا اگر ہم 162 ارب روپے دے دیتے سندھ حکومت وہ بھی چاٹ جاتی، اور اگر ہم 1100 ارب دیں گے سندھ حکومت وہ بھی چاٹ لے گی. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسی بات نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سمر گئی ہے. یہ ایک جب بی بی صاحبہ شہید ہو گئیں تو میں آپ سے گزارش کرتا چلوں کہ ایک قیادت کا بڑا خلا پیدا ہوا. صحیح. اور ساتھ ہی ہمیں گورنمنٹ مل گئی. پھر ظاہر ہے کہ صدر زرداری صاحب ایوان صدر میں چلے گئے تو کارکنوں سے رابطے کا بڑا فقدان ہوا، اور کارکن بڑے پریشان ہوئے جس سے کہ ہمارا عوام سے رابطہ ٹوٹا. جی. اور اس سے پارٹی کو یہ نقصان ہوا ہے. یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس میں قیادت کا خلا جو آیا ہمارے اندر، جی جی، اس سے پارٹی کو نقصان ہوا. لیکن انشاءاللہ اس چیز کو دور کیا جا رہا ہے. اب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب لیڈ کر رہے ہیں اور وہ چاروں صوبوں میں جا رہے ہیں، اور چاروں صوبوں کے اندر ہر ڈسٹرکٹ تعلقہ سب سے میٹنگیں بھی کر رہے ہیں، اور کارکنوں کے اندر جو ایک خلا پایا جا رہا تھا اس کو پورا کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. پھر دوسری بات ری آرگنائزیشن. پاکستان پیپلز پارٹی اپنی ری آرگنائزیشن کر رہی ہے، پورے ملک میں ری آرگنائزیشن کر رہی ہے، اور انشاءاللہ ودن آپ کو 1 منتھ کے اندر یہ چیزیں نظر آئیں گی کہ جس طرح سے ری آرگنائزیشن کی جا رہی ہے، بالکل وارڈ، UCs، سٹی ایریا، ڈسٹرکٹ، پوری ری آرگنائزیشن کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. اب بات کی آپ نے وفاق کی، جی، کہ جی 162 ارب. دیکھیں جناب، وفاق کی نیت جب اپوزیشن میں تھے تو وہ بہت اچھی باتیں کر رہے تھے. آج اللہ نے انہیں اقتدار دیا ہے. جی جی، تو میں وہی گزارش کر رہا ہوں کہ وہ اعلانات تو کرتے ہیں اور بڑے اچھے اعلانات کرتے ہیں، لیکن یہ کانوں کی حد تک سننے کے لیے تو بہتر ہوتے ہیں، عمل اس پر کچھ نہیں ہونا. اچھا. اینڈ میں انہوں نے یہی کہنا ہے کہ جی وہ بھی غلط ہے، فلاں بھی غلط ہے، یہ بھی غلط ہے، سب غلط ہیں. تو جناب والا آپ خود لگائیے، آپ کیوں نہیں کر رہے؟ آپ خود تو کیجئے. تو یہ نہ کریں گے تو آپ کی وزراء آ جائیں گے کہ 18ویں ترمیم پہ حملہ اور صوبائی خود مختاری پہ حملہ. اچھی بات ہے. جی دیکھیے 18ویں ترمیم پیپلز پارٹی نے کسی غلط نظریے سے نہیں بنائی. اچھا. یہ صوبوں کو خود مختاری دی گئی ہے. اچھا. دیکھیے خیبر پختونخوا میں PTI کی گورنمنٹ ہے، پنجاب میں PTI کی گورنمنٹ ہے، بلوچستان میں PTI کی گورنمنٹ ہے، سندھ میں PTI کی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے. اچھا. تو دیکھیے اس کو ہماری نیت پہ شک نہ کیا جائے. ہم نے ایمانداری سے بنیاد پر یہ کام کیا
اور اس کے فیض سب کو ہو رہا ہے. جی جی اس میں دیکھو سر خاص کر آپ کے وزراء کو تو بہت زیادہ ہو رہا ہے. دیکھیں ایسی بات نہیں ہے. میں سندھ میں ایسا لگتا ہے اسٹار پلس کا ڈرامہ چل رہا ہے 1700 ارب 462 ارب سمجھ نہیں آتا مجھے. دیکھیں اب میں بتاتا ہوں. جی دیکھیے سر اگر مثال کے طور پہ کسی شخص نے ذاتی حیثیت میں کرپشن کی ہے جی تو اداروں کو ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. ادارے آتے ہیں نا سر پھر آپ کے رہنما دھرنا دے کے بیٹھ جاتے ہیں گھروں کے اندر. دیکھیں اس کا پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا ادارے کے جو لوگ گئے وہاں خواتین سے بدتمیزی کی گئی. اچھا دیکھیں جس شخص کے خلاف تحقیقات آپ نے کرنی ہے آپ پوری انویسٹیگیشن کریں. ٹھیک ہے. اور انویسٹیگیشن کرنے کے بعد آپ اسپیکر کو بتائیے کہ جی آپ کی پارلیمنٹ کے اندر فلاں شخص ہے اور ہم نے یہ انویسٹیگیشن کی ہے اور یہ اس جرم میں ثابت ہے اور یہ ثابت ہو رہا ہے لہٰذا ہم اسے گرفتار کریں گے. تو اس کو گرفتار کرنا چاہیے. اس کا نام ACL میں بھی ڈالنا چاہیے اور اس کی ضمانت بھی نہیں ہونی چاہیے. وہ کوئی بھی شخص ہو جو کرپشن کرے گا وہ ملک کو نقصان پہنچائے گا ریاست کو نقصان پہنچائے گا اور ریاست کو نقصان پہنچانے کا حق کسی کو بھی نہیں ہے وہ کوئی بھی ہو. تو پاکستان پیپلز پارٹی میں پھر آپ سے کہوں گا پیپلز پارٹی کرپشن کی اجازت کسی کو نہیں دیتی اور نہ ہی کرپشن کرنا اچھا عمل ہے. چلیں ٹھیک ہے رانا گلزار تاج صاحب صحیح معنوں میں آپ مجھے ایک بات بتا دیں NFC سر آپ لوگوں کو ملتا ہے نا 200-250 ارب اگر اس میں سے کاٹ لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے ٹھیک ہے نا اور صحیح معنوں میں وہ فنڈ سندھ میں لگتا ہوا دکھائی بھی نہیں دیتا معذرت کے ساتھ ٹھیک ہے نا. اور اس کے بعد زرداری صاحب کا اسٹیٹمنٹ آ جاتا ہے کہ پنجاب میں اگر حکومت مل گئی تو سندھ جیسا حال کر دیں گے. اب اس پہ پنجاب والے سوگ منا لیں یا میں ہنس لوں. دیکھیے پچھلے سال بھی NFC ایوارڈ نہیں ملا. اچھا 162 وہ بھی نہیں ملے جی. اس سال بھی 200 ارب نہیں ملے. ٹھیک ہے. NFC ایوارڈ انہوں نے دیا کہاں ہے؟ اچھا تو آپ لوگوں نے 800 ارب روپے کیسے اناؤنس کر دیے کراچی کے لیے؟ دیکھیے یہ سندھ حکومت اپنے اس میں سے لگائیں گی. اچھا سندھ حکومت کے پاس 800 ارب روپیہ ہے. دیکھیں وہ پھر اپنے اسے 3 سال کا ٹائم ہے وہ پھر اپنے اس میں سے بجٹ میں سے لگائیں گے نا. اچھا 200 ارب روپے جی پبلک پارٹنرشپ کے ہیں. ٹھیک ہے. 802 ارب روپے سندھ حکومت کے ہیں. وفاق نے کیا دیا 100 ارب روپے. ٹھیک ہے جی. تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جو دے رہے ہیں اگر یہ ایمانداری سے پیسہ مل جائیں تو میں پھر مان لوں نا سر. نہیں ملنے تو میں 4000 ارب بھی اناؤنس کر دوں. فرق کیا ہم نے آپ سے پہلے میں نے بھی گزارش کی کہ کانوں سے تو بڑا اچھا لگا بالکل لگتا ہے سر. تو یہ پورے 5 سال کہا بھی تو آپ لوگوں نے نا سر 800 ارب روپے کا آپ لوگوں نے بھی تو کہا. تو ہم تو انشاءاللہ کام کریں گے سر. کام دیکھیے میں بتاؤں ابھی بھی اورنگی ٹاؤن کے اندر سڑکوں کا کام شروع ہو گیا. اچھا سروے بھی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. کافی جگہوں پر جو روڈ جہاں جائیں وہاں پہ کام شروع. حکومت سندھ نے اپنا کام کر رہی ہے. ہمارے وزیر بلدیات میں آپ سے گزارش کرتا چلوں کہ ابھی تو اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کا انتقال ہوا مغفرت کرے رب العالمین. میں کہتا ہوں ہمارے وزیر بلدیات 18 گھنٹے کام کر رہے ہیں اور تمام لوگوں کو آن بورڈ رکھ کے کام کر رہے ہیں. وزیر بلدیات صاحب میں گزارش یہی کر رہا ہوں کہ سندھ حکومت اپنا کام کر رہی ہے. ہم صرف وفاق سے گزارش یہ کر رہے ہیں کہ جناب والا آپ آئیے آپ ساتھ مل کے چلیں ہمیں آپ ساتھ لے کے چلیں. ہم تو بار بار گزارش کر رہے ہیں لیکن ان کے چند لوگ آ کر جو ہے وہ میڈیا پہ آ کے وہ الفاظ نوازتے ہیں جس سے مجبوراً ہمیں بھی کچھ کہنا پڑتا ہے. چلیں ٹھیک ہے. علی معین الدین صاحب سر جناب والا بتائیے گا کوئی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اب وفاقی اور صوبائی حکومت ایک پیج پر آ کے کچھ کریں گے؟ دیکھیں بیانات تک تو کہتے ہیں ایک دفعہ کانفرنس کرتے ہیں اس میں کہتے ہیں کہ جی ہم مل کے کریں گے. اس کے بعد جو ہے وزراء کے دونوں کے الگ الگ بیانات آنا شروع کر دیتے ہیں. صحیح. پہلے جب کراچی پلان جو ہے وہ اناؤنس کرنا تھا اس وقت کہا کہ جی ہم ایک پیج پر آ گئے ہیں. ہم میٹنگ ہو گئی ہے. CM صاحب بھی اس میٹنگ میں جوائن کیا انہوں نے. اس کے بعد انہوں نے کہا جی اب ہم ایک ساتھ مل کر کام کریں گے. اس کے بعد آپ نے بھی دیکھا اور سب نے دیکھا کہ جو ہے نا وہ شبلی فراز صاحب نے اپنے بیانات آئے پھر سندھ سے بیانات آئے اور پھر جو ہے وہ اور بیانات فیڈرل سے بھی آتے رہے اور یہی چلتا رہا. بات یہی ہے کہ کام کب تک شروع کریں گے اور کیسے کریں گے وہ کوئی نہیں کر رہا. صحیح. صرف بیانات کی حد تک چلے جا رہے ہیں. چلیں ٹھیک ہے. بہت شکریہ علی معین الدین صاحب سینئر اینالسٹ میرے ساتھ موجود تھے. پاکستان پیپلز پارٹی سے رانا گلزار تاج صاحب اور سماجی رہنما ہمایوں مرزا صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں مہمانان کا بہت بہت شکریہ. آنے والے وقتوں میں صحیح معنوں میں یہ بات کلیئر ہو جائے گی کہ کون نیت رکھتا ہے
اور کون نیت میں کھوٹ رکھتا ہے. اگر آنے والے وقتوں میں بھی کام نہیں ہوا تو یہ نعرہ جو کہ ایک وقت میں سب سے بڑے ایم این اے اور سب سے بڑے چھوڑیں خیر جو سب سے بڑے ایم این اے تصور کیے جاتے ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ داغا گیا تھا کہ پانی نہیں ہے نلکے میں اور سوچ کے آنا ہلکے میں، یہ نعرہ اگلے انتخابات میں، بلدیاتی انتخابات میں، جنرل انتخابات کے اندر بھی سننے کو ملے گا اور عوام یہ نعرہ مارنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.